अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाज़रीन आज मैं जो नुस्खा आपके साथ शेयर करूँगा बहुत ही ज़बरदस्त कमाल का नुस्खा है। ऐसे बच्चे, ऐसी बच्चियाँ जिनका कद छोटा रह जाता है और कद छोटा होने की वजह से एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं, उनको मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि अब आपने दिल छोटा नहीं करना है, बल्कि ये नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपका कद जो है ये लंबा हो जाएगा, आपका कद बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगर आप छोटे कद की वजह से परेशान हैं तो अब आपको किसी किस्म की परेशानी की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये नुस्खा बनाकर आप इस्तेमाल करना है। इस नुस्खे के और भी काफ़ी फ़ायदे हैं, ये आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा, मगर यहाँ पे मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा आप ये वीडियो मुकम्मल देखें। मुकम्मल देखेंगे तो इसमें मैं आपको इसके फ़वाद बताऊँगा, इस नुस्खे के फ़वाद। आप इसको किस किस मर्ज़ में लड़के भी इस्तेमाल कर सकती हैं, लड़के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, बहुत आसान नुस्खा है, देसी हर्बल नुस्खा है, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह कद का बढ़ना। और इसके अलावा ऐसी लड़कियां जिनकी छाती जो है ये इनकी ग्रोथ रुक जाती है, छाती का साइज छोटा हो जाता है, छोटा रह जाता है इनकी ग्रोथ रुकने की वजह से, तो वो भी अगर इस्तेमाल करेंगे तो उनके छाती का साइज जो है ये भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। उसके अलावा और भी इसके काफ़ी फायदे हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि जो कद है ये क्यों छोटा रह जाता है। सबसे पहली बात यह है कि कद के छोटे रहने की जो सबसे बड़ी वजह है वो है मरूसियत। उनके जो जीन्स होते हैं, जो जरासीम होते हैं, वो अगर बाप से जो जब मुंतकिल होते हैं, उनके अगर पीछे जो आबा अजदाद है उनमें अगर किसी का कद छोटा है तो उस वजह से भी कद छोटा रह जाता है। ये एक आम नॉर्मल बात है और हर बंदा इस बात को समझता है। अब मैं आपको इसकी अंदरूनी जो कहानी है वो बताता हूँ। अंदरूनी कहानी ये है कि ये हार्मोन्स की कमी की वजह से जो है ये कद छोटा रह जाता है। उसके अलावा विटामिन की कमी, विटामिन ई की कमी, विटामिन डी की कमी, ख़ास तौर पर विटामिन डी की कमी और कैल्शियम की कमी की वजह से, जब लाज़मी बात है जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो बच्चे की जो हड्डियाँ होती हैं ये ग्रोथ नहीं कर सकती। कैल्शियम हड्डियाँ जो हैं ये हमारे जिस्म की तमाम हड्डियाँ जो है ये कैल्शियम की बनी हुई है। जब कैल्शियम बच्चा नहीं लेगा तो कैल्शियम का जो सबसे अच्छा सोर्स है वो है दूध। अगर बच्चा दूध इस्तेमाल नहीं करता तो इसके मतलब है उसको कैल्शियम की कमी हो सकती है। तो कैल्शियम की कमी की वजह से भी जो है हड्डियों की ग्रोथ रुक जाती है, जिसकी वजह से कद छोटा रह जाता है। उसके अलावा विटामिन डी की कमी की वजह से भी जो है हड्डियों की ग्रोथ रुक जाती है। अब अक्सर हमने सुना है कि दो लोग कहते हैं कि अगर कद छोटा रह जाए तो बच्चे को उल्टा लटका दें, बच्चा जो है वो लटकना शुरू कर दे, दरख्त से लटकना शुरू कर दे। तो भाई ये एक एक्सरसाइज हो सकती है, ये एक चुटकुला हो सकता है, ये एक मोज़ा हो सकता है, मगर यहाँ पे इसकी कोई ऐसी वजह नहीं है कि अब आप जो है वो दरख्तों के साथ लटकेंगे, उल्टा लटके या सीधा लटके या किसी तरीके के साथ आप लटकेंगे तो आपका कद लंबा हो जाएगा। क्योंकि आपका जिस्म जो है ये हड्डियों का बना हुआ है, कोई प्लास्टिक का नहीं बना हुआ कि आप लटकेंगे तो आपका जो है वो प्लास्टिक जो है लंबी हो जाएगी, आपका कद लंबा हो जाएगा। तो भाईजान इसके लिए जो है आपको नुस्खा इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करेंगे तो हड्डियों की जब ग्रोथ होगी, आपके हार्मोन्स जो है ये बढ़ना शुरू हो जाएंगे, तो फिर उसके बाद ही आपका कद बढ़ सकता है। दरख्तों से लटकने से अगर कद बढ़ता तो जो भी छोटे लोग हैं जिनका कद छोटा है तो वो सिर्फ यही तरीका करते हैं, दरख्तों से लटकते रहते और उनके कद लंबे होते रहते। तो भाईजान ये सिर्फ एक कहावत या हम इसको कह सकते हैं, ये एक मन गढ़ंत कहानी हो सकती है, ये इसको एक्सरसाइज कह सकते हैं। अगर आप एक्सरसाइज करें तो इसकी वजह से जो है कुछ न कुछ आपको ग्रोथ हो सकती है, अदरवाइज इसका इतना खास फायदा नहीं है। उसके अलावा ये नुस्खा जो है एक तो चेहरे को निखारेगा, आपके चेहरे की रंगत खराब हो गई है, छाइयाँ बन गए हैं, दाग धब्बे बन गए हैं, तो रंगत जो है इसको आपको इसकी जो चेहरे की रंगत है इसको निखारेगा। उसके अलावा आपके जो जिस्म की जो है अफजाइश करेगा, आपके जिस्म में जो है किसी भी किस्म की विटामिन की कमी है या इसके अलावा आपको जो है वो विटामिन सी की कमी है, तमाम किस्म के हार्मोन्स जो है उनको बढ़ाएगा और विटामिन बढ़ाएगा, विटामिन डी की जो है कमी को पूरा करेगा। तो ये पूरे जिस्म की अफजाइश भी करेगा और इसके इस्तेमाल से आपका चेहरा सुर्ख व सफ़ेद हो जाएगा, चेहरे के पे जो है वो सुर्खी आ जाएगी, चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे। और ऐसी बच्चियां, ऐसी लड़कियां जिनकी छाती का साइज जो है ये छोटा रह गया है और फिर उनको जो है वो आर्टिफिशियल तरीके से जो है वो उसका साइज बढ़ाते हैं, तो इसके लिए जो है ये नुस्खा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह कुदरती तौर पर जो है उनकी छातियों का जो साइज़ है ये इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा। तो ये ग्रोथ होती है, इनकी भी ग्रोथ होती है। जब बच्चियाँ जवान हो रही होती हैं उस वक्त जो है तमाम अज़ा की ग्रोथ होती है, तो
تو کسی وجہ سے ہارمونز کی گروتھ رک جاتی ہے. جب قد رک سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چھاتیوں کی گروتھ بھی رک سکتی ہے. تو چھاتیوں کی گروتھ بھی اس نسخے کے استعمال سے انشاءاللہ چھاتیوں کی افزائش بھی پیدا ہوگی, ان کی گروتھ بھی بڑھے گی اور ہڈیوں کی گروتھ بڑھے گی, جسمانی گروتھ بڑھے گی, جسم کی جو ہے جسمانی افزائش جو ہے یہ بڑھے گی, جس کی وجہ سے جو ہے آپ کا قد بڑھے گا اور چھاتیوں کا سائز بھی بڑھنا شروع ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ کے چہرے کی رنگت خراب ہو گئی ہے تو آپ کا چہرہ بھی انشاءاللہ خوبصورت سرخ و سفید ہو جائے گا. تو جو دوست جن بچوں کے قد چھوٹے ہیں وہ جو ہے نہ ان کو کسی ورزش کی ضرورت ہے, نہ ان کو الٹا لٹکنے کی ضرورت ہے, نہ ان کو سیدھا لٹکنے کی ضرورت ہے. صرف ان کی ضرورت یہ ہے کہ یہ نسخہ بنا کے استعمال کریں. انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس نسخے کے استعمال سے جن بچوں کا قد چھوٹا ہے تو ان کا قد بڑھنا شروع ہو جائے گا, اور جن بچوں کی چھاتی کا سائز کم ہو گیا ہے, ان کی گروتھ رک گئی ہے, تو وہ جو ہے بڑھنا شروع ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ جو ہے جن کے چہرہ خراب ہو گیا ہے, چہرے پہ داغ دھبے چھائیں بن گئی ہیں, تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی. بہت زبردست نسخہ ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے والوں, مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا, ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں, اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں, اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بر وقت آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی اور آپ ہماری ہر ویڈیو سے مستفید ہو سکتے ہیں. تو ناظرین اب آپ نے کرنا کیا ہے, جڑ بانس لینی ہے. بانس کی جو جڑ ہوتی ہے یہ آپ نے لینی ہے 15 گرام. اس کے بعد آپ نے مستگی جو ہے, مستگی رومی جو ہے یہ آپ نے لینی ہے 15 گرام. اس کے بعد آپ نے لینا ہے زعفران, اچھی قسم کو زعفران لینا ہے, کشمیری لے لیں یا کوئی بھی اچھی قسم کا زعفران, یہ آپ لینا ہے 5 گرام. اس کے بعد آپ نے جو ہے اونٹنی کا دودھ لینا ہے, جس کو ڈاچی بھی کہتے ہیں, ڈاچی کا دودھ یا اونٹنی کا دودھ, یہ آپ نے لینا ہے 1.5 کلو. اور اس کے بعد آپ نے جو ہے عرق گلاب جو ہے یہ آپ نے حسب ضرورت تھوڑا سا لے لینا ہے. آپ دو چمچ لے لیں یا 4 چمچ, یہ میں آپ آج آگے چل کے آپ بتاتا ہوں آپ نے اس کو کتنا لینا ہے. تو ناظرین اس کو بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں, بہت آسان طریقہ ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, جو مستگی رومی ہے اور جو جڑ بانس ہے ان کو آپ نے کھرل کرنا ہے, ان کو آپ نے گرائنڈ کرنا ہے, کوٹنا ہے, دونوں کو مکس کر کے. جب آپ نے ان کو مکس کر کے کوٹنا ہے یا الگ الگ کوٹ کر آپ ان کو مکس کر لیں, جب یہ بریک پاؤڈر بن جائے اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے, اونٹنی کے دودھ میں مکس کر کے آپ نے اس کو آگ کے اوپر رکھ دینا ہے اور اس کا آپ نے کھویا بنانا ہے. جب تک یہ دودھ کھوئے کی شکل اختیار کرے گا اتنی دیر میں آپ نے کیا کرنا ہے, عرق گلاب میں جو زعفران ہے اس کو آپ نے کھرل کرنا ہے. اچھی طرح سے آپ اس کو کھرل کریں. جب یہ یکجان ہو جائے, مکس ہو جائے, تو اس وقت آپ نے اس کو جو ہے آپ نے رکھ دینا, الگ کرنا. اتنی دیر میں جو ہے یہ کھویا بن جائے گا. مستگی رومی اور جڑ بانس کا جب کھویا تیار ہو جائے اس وقت آپ نے کھویا کو اتارنا ہے. اتار کر آپ نے اس وقت جس میں یہ عرق گلاب زعفران والا جو ہے یہ آپ نے اس میں شامل کر دیا. یہ کھویا جو ہے یہ بہترین کھویا آپ کے پاس تیار ہو جائے گا, زعفرانی کھویا تیار ہو جائے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. استعمال کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ نے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے. صرف 2 چمچ آپ نے جو ہے, جو بڑے کھانے کے چمچ ہے, بالغ عمر بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں, 1 چمچ سے لے کے 2 چمچ آپ اس کو استعمال کریں. مگر یاد رکھیں کہ 22 سال سے کم عمر کے افراد کو آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے. 22 سال کم از کم 22 سال کے بعد جو ہے قد نہیں بڑھتا, قد بڑھنا رک جاتا ہے. اگر آپ کی عمر 22 سال ہے یا زیادہ سے زیادہ 23 سال ہے, 23 سال کے بعد جو ہے اگر آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو آپ کو نقصان کا اندیشہ ہو سکتا ہے. 22-23 سال سے پہلے آپ یہ نسخہ استعمال کروائیں. انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے بانس کی طرح قد جو ہے یہ نکلنا شروع ہو جائے گا. آپ ان کی ہڈیاں جو بچوں کی ہڈیاں جو ہے یہ گروتھ کریں گی, بچوں کی ہڈیاں گروتھ کریں گی, افزائش کریں گی. اور جن بچوں کی چھاتی رک گئی ہے, چھاتی کی افزائش رک گئی ہے, چھاتی کا سائز کم ہے, چھوٹا ہے, تو ان کے لیے بھی یہ بہت زبردست نسخہ ہے. انشاءاللہ اس کے استعمال سے جو ہے آپ کے یہ تمام مسائل جو حل ہو جائے گی. روزانہ صرف آپ نے 1 چمچ سے لے کے 2 چمچ تک اونٹنی کے دودھ کے ساتھ ہی آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے. مطلب کم از کم 1 گلاس ہو, 1 گلاس اگر اونٹنی کا دودھ ہو مگر کچا نہ ہو, یہ کڑا ہوا ہو, اس کو بوائل کیا ہوا ہو, تو 1 چمچ آپ نے یہ کھویا کھانا اور آپ نے اونٹنی کا دودھ پی لینا. انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جیسا کہ بانس کا قد لمبا ہوتا ہے, جیسا کہ اونٹنی کا قد لمبا ہوتا ہے, اللہ کے فضل و کرم سے چند دنوں کے اندر آپ کا قد جو ہے یہ گروتھ کرنا شروع کر دے گا, آپ کی ہڈیوں میں گروتھ پیدا ہو جائے گی. ناظرین بہت زبردست نسخہ آپ سے شیئر کیا, برائے استعمال کرنے سے فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ.